प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मसीह यीशु में आज शाम आप सबकी सलामती हो। मैं आज के इक्विप फॉर विक्ट्री प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं और मैं इस बात पे ईमान रखता हूं कि आज का ये एपिसोड आपकी जिंदगी में तरक्की का सबब बनेगा। आए हम सब अपनी आंखों को बंद करें और आए हम अपने आप को आज के खुदा की जिंदावास के लिए पेश करें, तैयार करें, ताकि खुदा के कलाम को लेने के बाद हमारी जिंदगियां पहले जैसी ना रहे। आए अपने आप को हम लोग खुदा की हुजूरी में ढूंढें। थैंक यू जीसस, हालेलुया। खुदा बाप, मैं यीशु मसीह के नाम से आज शाम तेरी पाक हुजूरी में आता हूं और मैं यीशु मसीह के नाम से आज के इस एपिसोड में खुशामदीद कहता हूं। अब आप जितने तेरे बेटे और बेटियां आज शाम हमें लाइव ज्वाइन करते हैं खुदावंद, और जो बाद में भी तेरे इस कलाम को सुनते हैं, अब आप तो अपने कलाम से हमें मिनिस्टर कर, हमारी जरूरत को पूरा कर, ताकि खुदा बाप यीशु मसीह का नाम आज के दिन खुदावंद इज्जत और जलाल पाए। खुदा, मैं अपने आप को पर्सनली तेरी हुजूरी में ढेलता हूँ। यीशु मसीह के नाम से मेरी हेल्प कर इस सच्चाई को तेरे लोगों तक पहुंचाने के लिए। तेरा शुक्र, थैंक यू लॉर्ड, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। एक दफा फिर से आप सबको खुशामदीद। मेरे साथ निकालिएगा मरकज की मार्फत इंजीली बयां, उसका चौथा बाब और उसकी 39वीं आयत हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। मैं आप सबको इनकरेज करूंगा, जितने लोग हमारे साथ लाइव जुड़े हैं और जो लेटर ऑन भी इसको देखेंगे, आज के इस पैगाम को जरूर आप अपनी टाइमलाइन पे अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के लोगों के साथ शेयर करें, उन ग्रुप्स में शेयर करें जिन ग्रुप्स का आप हिस्सा है, ताकि बहुत सारे लोग आज के कलाम के वसीला से सैर हो और यीशु मसीह का नाम उनकी जिंदगियों में इज्जत और जलाल पाए। आए खुदा उनके कलाम में से देखेंगे मरकज की मार्फत इंजीली बयां, उसका चौथा बाब और उसकी 39वीं आयत। यहां पे लिखा है, उसने उठकर हवा को डांटा और पानी से कहा, साकित हो, थम जा। बस हवा बंद हो गई और बड़ा अमन हो गया। मैं फिर से आपके लिए पढ़ता हूं और मैं आपको इनकरेज करूंगा बड़ी तसल्ली के साथ, बड़े इत्मीनान के साथ अपने कानों को जो है वो खुदा की आवाज के लिए पेश करते हुए इस सच्चाई को सुने। लिखा है, उसने उठकर हवा को डांटा और पानी से कहा, साकित हो, थम जा। बस हवा बंद होगी और बड़ा अमन हो गया। आमीन। सो मैं आज शाम आप सबको इनकरेज करना चाहता हूं, हर उस शख्स को जिसने खुदा यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल किया है। मैं आज शाम आपको ये इनकरेज करना चाहता हूं कि आप अपनी जिंदगी में हर उस तूफान को जो आपकी जिंदगी में आने की कोशिश करता है या वो आपकी जिंदगी में है, आपको उसको हुक्म देना है। मैं फिर से इसको रिपीट करूंगा कि मसीही होते हुए मैं आपको इनकरेज करूंगा कि हर उस तूफान को जो आपके खिलाफ आने की कोशिश करता है या आपकी जिंदगी में है, आपकी ये जिम्मेदारी है कि आप उस तूफान को हुक्म दें। आमीन। अंडरस्टैंड करें, क्योंकि तूफान जो है वो खुदा की तरफ से नहीं है। अंडरस्टैंड करें इस बात को। बाइबल मुकद्दस कहती है कि खुदा बदी से किसी को नहीं आजमाता। इसलिए मैंने कहा कि तूफान खुदा की मर्जी से नहीं है, इसलिए हमें हर उस तूफान के खिलाफ खड़ा होना है, हर उस तूफान के खिलाफ हमें रेजिस्ट करना है जो हमारी जिंदगी में आने की कोशिश कर रहा है। अंडरस्टैंड करें इस बात को। जिस तरह मैंने कहा कि तूफान खुदा की मर्जी नहीं है, क्योंकि खुदा जो है वो भला खुदा है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, खुदा के ख्यालात हमारे लिए सलामती के ख्यालात हैं, भलाई के ख्यालात हैं, और खुदा के पास वो मुस्तकबिल है, सिर्फ खुदा की जात हमें वो मुस्तकबिल दे सकती है जिसकी हम उम्मीद करते हैं। और जिस तरह मैंने पहले कहा कि खुदा ना तो बदी से आजमाया जा सकता है और ना ही खुद किसी को बदी से आजमाता है। सो इसलिए हर उस तूफान के अगेंस्ट मैं आज शाम आपको इनकरेज करूंगा, खड़े हो जाए जो किसी भी तरह से आपकी जिंदगी में आने की कोशिश करे, सर उठाने की कोशिश करे, या कोई तूफान जिसका आज इस वक्त आपको सामना हो। आमीन। सो इस स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। मैंने बारहा इस एपिसोड में जो है उसके ताल्लुक से इन आयात में से जो है वो कुछ चीजों को शेयर किया। आज हम एक और सच्चाई को जो है वो देखेंगे। अगर आप जो है वो इस पैसेज को पीछे जाएं, अगर आप इस पैसेज में 35वीं आयत को खुदा की इस कलाम में से देखें, इसी चैप्टर को, तो इससे पहले कि मैं इस आयत को पढ़ूं, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि यीशु मसीह जब इस जमीन पर थे
تو یسوع مسیح یوحنا کی معرفت انجیلی بیان میں کہتے ہیں کہ میں وہ کرتا ہوں جو باپ مجھے کرنے کے لیے کہتا ہے. میں اپنی مرضی نہیں بلکہ اپنے بھیجنے والے کی مرضی کو پورا کرنے کے آیا ہوں. میں وہ کہتا ہوں، میں وہ بولتا ہوں جو باپ مجھے بولنے کو کہتا ہے. سو انڈرسٹینڈ کریں، جب تک یسوع مسیح زمین پر ہے، یسوع مسیح نے وہ کیا جو باپ نے اسے کرنے کے لیے کہا. آمین. سو 35ویں آیت یہاں پہ یہ کہتی ہے کہ اسی دن جب شام ہوئی تو اس نے ان سے کہا آؤ پار چلیں. سو یہاں پہ بھی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو کہا کہ آؤ پار چلیں. ان ادر ورڈز یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو یہ انسٹرکشن دی کہ لیٹس گو ٹو دی ادر سائیڈ، کہ آؤ پار چلیں. اور بائبل مقدس یہ کہتی ہے، اگر آپ 37ویں اور 38ویں آیت کو دیکھیں تو وہاں پہ لکھا تب بڑی آندھی چلی اور لہریں کشتی پر یہاں تک آئیں کہ کشتی پانی سے بھری جاتی تھی. اور 38ویں آیت میں لکھا ہے اور وہ خود پیچھے کی طرف گدی پر سو رہا تھا، پس انہوں نے اسے جگا کر کہا اے استاد کیا تجھے فکر نہیں کہ ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں. سو پہلی بات دیکھیں، اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں کہ خدا کی مرضی ان کے لیے یہ تھی کہ وہ پار جائیں، کیونکہ یسوع مسیح نے کبھی کوئی ایسا کام نہیں کیا جو باپ کی مرضی کے بغیر. اس لیے جو ہے وہ یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح نے کہا کہ میں وہ کرتا ہوں جو باپ کو پسند آتا ہے. یعنی یسوع مسیح یہ کہہ رہے ہیں کہ میں باپ کی مرضی کے موافق کرتا ہوں. آمین. سو یہاں پہ کیا ہوتا ہے، یہاں پہ بائبل مقدس یہ بتاتی ہے 37ویں آیت میں کہ طوفان آیا اور انہوں نے طوفان کو دیکھا. دے انکاؤنٹر، ان کو طوفان کا سامنا ہوا. اور 39ویں آیت یہ کہتی ہے کہ یسوع مسیح نے اٹھ کر اس طوفان کو جس کا ان کو سامنا تھا ڈانٹا. دیکھیں نا، یہاں پہ ایک اور چیز انڈرسٹینڈ کریں، اور وہ یہ ہے کہ یسوع مسیح اور اس کے شاگرد جو ہے وہ سیم کشتی میں ہیں، اور یسوع مسیح اور اس کے شاگرد سیم جھیل میں ہیں. اور یسوع مسیح جو ہے وہ آرام سے سو رہے ہیں، لیکن شاگرد انہوں نے طوفان کو دیکھا اور وہ ڈرنا شروع ہو گئے. یہاں تک کہ اگر آپ 38ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پہ وہ جو ہے وہ ہلاکت کا اپنی منہ سے اقرار کر رہے ہیں. اب انڈرسٹینڈ کریں، جب 39ویں آیت یہ کہتی ہے یسوع مسیح نے اٹھ کر ڈانٹا. سو دیکھیں، اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں، جب یسوع مسیح اٹھے تو یسوع مسیح کو بھی اس طوفان کا سامنا تھا، لیکن بائبل یہ کہتی ہے کہ یسوع مسیح نے اس طوفان کی پرواہ نہیں کی، بلکہ یسوع مسیح نے وہ کیا جو اس کو کرنا چاہیے تھا. اس نے اس طوفان کو ڈانٹا، اس نے اس طوفان کو حکم دیا. لکھا اس نے کہا ساکت ہو جا، تھم جا. لکھا بس ہوا بند ہوگی اور بڑا امن ہو گیا. سو اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں. اور اس کے بعد جو ہے وہ یسوع مسیح، پھر آگے ہم دیکھتے ہیں 40ویں آیت میں یسوع مسیح نے ان سے کہا، پھر ان سے کہا کہ تم کیوں ڈرتے ہو، اب تک ایمان نہیں رکھتے. دیکھیں انڈرسٹینڈ کریں، یہاں پہ میں ایک اور بہت بڑی سچائی جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، کیونکہ ابلیس نے ایمانداروں کو اس دھوکے کا شکار کیا ہوا. یسوع مسیح نے یہاں پہ ان کو یہ نہیں کہا کہ اٹس اوکے، آپ انسان ہیں، ایسا ہو سکتا ہے. نو، بلکہ یسوع مسیح نے لکھا ہے، یسوع مسیح نے جو ہے وہ ان سے کہا تم کیوں ڈرتے ہو، اب تک ایمان نہیں رکھتے. یسوع مسیح نے ان کو انکریج نہیں کیا یا ان کو یہ نہیں کہا اٹس اوکے، بلکہ یسوع مسیح نے کہا کیوں ڈرتے ہو، کیوں اس طوفان سے ڈرتے ہو، کیوں ڈرتے ہو کہ اب تک ایمان نہیں رکھتے. سو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے نزدیک یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہے. ہم یہ کہیں کہ ہم انسان ہیں، وہ تو جو ہے وہ یسوع مسیح تھے. نو، آپ کو اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا. جب آپ کو یہ پتا ہے کہ خدا کی مرضی آپ کے لیے کیا ہے تو یقین مانے خدا کی مرضی، اور اگر آپ خدا کی مرضی پر کھڑے ہیں، اگر آپ خدا کی مرضی پر قائم ہیں، تو خدا کی مرضی یعنی خدا کا کلام جو ہے اس کے اندر یہ قدرت پائی جاتی ہے کہ وہ کبھی بے انجام نہیں لوٹتا. آمین. سو اس لیے اس بات کو بڑے دھیان سے آپ سمجھیں. اچھا، سو یہ ایک بہانہ ہے جو ابلیس نے ایمانداروں کے اندر ڈال دیا ہے، اور ایماندار اس سے جو ہے وہ اپنے آپ کو تسلی دیتے ہیں. اور میں آپ کو انکریج کرنا چاہوں گا کہ ابلیس کے اس دھوکے سے نکلیں.
अंडरस्टैंड करें कि अगर खुदा ने ही सब कुछ करना है तो खुदा जो है वो कभी भी ये ना कहता कि ये काम तुम करो। बाइबल में लिखा है इब्लीस का मुकाबला करो, वहां पे ये नहीं लिखा कि खुदा इब्लीस का मुकाबला करेगा, लिखा बस खुदा के ताबिया हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो। देखें, जब आप इब्लीस के खिलाफ खड़े होंगे और आप इब्लीस के खिलाफ रेजिस्ट करेंगे तो आपका ये अमल जो है वो खुदा को इजाजत देगा कि खुदा आपकी जिंदगी में सुपरनैचुरली मूव करे। सुपरनैचुरली जो है वो खुदा की इलाही मदाखलत जो है वो आपकी जिंदगी में। लेकिन जब आप ये समझ रहे हैं और आप अपने हिस्से का काम नहीं कर रहे, बल्कि आप जो है वो यही समझ रहे हो कि मैं इंसान हूं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं ये इब्लीस का धोखा है। सो देखिए, क्या रीजन बनी कि वो इस पॉइंट पर आए कि हम हलाक हुए जाते हैं, या क्या रीजन हुई कि वो जो है वो उस तूफान के खिलाफ खड़े नहीं हुए जिनका उनको सामना था। देखिए, द फर्स्ट रीजन, पहली चीज, उनका फोकस जो था, उनका ध्यान जो था, मैंने चंद एपिसोड पहले जो है वो इन्हीं याद में से इस बात पे प्रीच किया था कि वेयर इज योर फोकस। आपका जो फोकस है, आपका जो ध्यान है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। खुदा को भी आपके फोकस की जरूरत है और इब्लीस को भी आपके फोकस की जरूरत है। जहां पे आपका फोकस होगा, जिस चीज पर आप ध्यान देंगे, वो चीज आपकी जिंदगी में, अगर आपका फोकस दुरुस्त जगह पे होगा तो आपकी जिंदगी में उसके दुरुस्त नतीजे आएंगे, और अगर आपका फोकस जो है वो गलत जगह पे होगा तो आपकी जिंदगी में गलत नतीजे आएंगे। आमीन। सो यहां पे देखें उनका फोकस कहां पे था। देखिए 35वीं आयत ये कहती है कि यीशु मसीह ने कहा, उनके पास वाज़ेह इंस्ट्रक्शंस थी, उनके पास खुदा की मर्जी थी कि आओ पार चले। यीशु मसीह ने यह नहीं कहा कि आओ शायद पार चले, यीशु मसीह ने कहा, वाज़ेह तौर पे कहा कि आओ पार चले, लेट्स गो टू द अदर साइड। लेकिन इस मैसेज के अंदर जो है वो ये होता है कि शागिर्द जो है वो इस सच्चाई को भूल जाते हैं। उनका फोकस इस बात पे नहीं रहता कि खुदा की ये मर्जी है कि हम उस पार चले, हमारे पास ये वाज़ेह इंस्ट्रक्शन है कि उस पार चले। देखिए, इस बात को समझे, खुदा अपने कलाम के पीछे खड़ा है, खुदा अपने कलाम के पीछे खड़ा है। लेकिन अगर हम उसके कलाम को एक तरफ कर देंगे, अगर हम उसके कलाम को रद्द कर देंगे और हम अपनी सारी तवज्जो जो है वो खुदा के कलाम से हटाकर अपने उन हालात पर लगा देंगे जिन हालात का हमें सामना है, तो ये चीज जो है वो हमारे लिए दुरुस्त नताइज कभी भी नहीं लेके आएगी। अगर आप लूका की इंजील 11वां बाब उसकी 34वीं और 36वीं आयत को पढ़ें तो वहां पे लिखा है, तेरी आंख हमेशा फोकस को जाहिर करती है, आपके ध्यान को पेश करती है। तेरी आंख अगर दुरुस्त है तो इससे तेरा सारा बदन रोशन है, लेकिन अगर तेरी आंख खराब है और वो रोशनी जो तुझ में है तारीकी हो, तो तारीकी कैसी बड़ी होगी। अंडरस्टैंड कर। सो उनका फोकस, पहली बात, उनका फोकस जो है वो इस बात से हट गया। उनका फोकस जो है वो सिर्फ इस बात पे चला गया कि हमारे अगेंस्ट जो है वो तूफान है, और वो तूफान पे अपनी सारी तवज्जो जो है वो उन्होंने लगा दी, और वो इस बात को भूल गए कि ये यीशु मसीह ने कहा है कि आओ उस पार चले, और यीशु मसीह ने कभी भी वो काम नहीं किया जो बाप की मर्जी ना हो। आमीन। सेकेंड चीज, और क्यों यहां पे यीशु मसीह ने उनसे कहा कि अब तक ईमान नहीं रखते, क्यों? दे वर नॉट इन फेथ। क्यों वो ईमान में नहीं थे? क्योंकि जो ईमान का सोर्स है, जहां से ईमान पैदा होता है, दे वर नॉट कनेक्टेड, वो उसके साथ जुड़े नहीं हुए थे। अंडरस्टैंड करें, फेथ जो है उसका कनेक्शन जो है वो खुदा के कलाम से है। बाइबल कहती है ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। सो हुआ क्या कि उनका ध्यान तो इस बात से हट चुका था कि खुदा की ये मर्जी है कि हम उस पार चलें, यानी उनका फोकस जो है वो खुदा के कलाम की सच्चाई से हट गया। और यही वजह थी क्योंकि वो सोर्स, वो जरिया जहां से आपके अंदर ईमान, उनके अंदर ईमान जिसने पैदा करना था,
اس سے وہ ہٹ گئے تھے. اور یہی وجہ ہے لوگ جب خدا کے کلام پہ فوکس نہیں کرتے، لوگ جب خدا کے کلام پر توجہ نہیں دیتے، لوگ جب خدا کی مرضی کو بھول جاتے ہیں، جب لوگ خدا کے کلام سے ڈسکنیکٹ ہو جاتے ہیں، تو ان کے اندر ایمان جو ہے وہ ان کا کمزور ہو جاتا ہے. ایمان کمزور پڑنا شروع ہو جاتا ہے، ایمان کمزور ہو جاتا ہے، اور وہ اس پوزیشن پر نہیں رہتے. ان کے اندر یہ دلیری نہیں ہوتی کہ وہ اپنے حالات کے سامنے کھڑے ہو سکیں. وہ خدا کے کلام سے، خدا کی ول سے ڈسکنیکٹ ہو گئے، اور انہوں نے اپنے آپ کو ان حالات کے ساتھ جوڑ دیا جن حالات کا ان کو سامنا تھا. سیکنڈ ریزن کہ وہ اس قدر حالات کے ساتھ انہوں نے اپنے آپ کو جوڑ لیا تھا کہ وہ خدا کے کلام پہ یقین کرتے ہوئے خدا کو اس سچویشن میں انوائٹ نہیں کر رہے تھے. انڈرسٹینڈ کریں، جب آپ خدا کی مرضی، خدا کے کلام پر یقین کرتے ہوئے اپنے حالات میں خدا کو انوائٹ کرتے ہیں، یعنی یقین کرتے ہوئے خدا کو اجازت دیتے ہیں، تو جب خدا آپ کے حالات میں آتا ہے تو پھر 3 کام ہوتے ہیں: نشانات، عجائبات اور معجزات. انڈرسٹینڈ کریں، شاگردوں کی یہ جاب تھی کہ وہ ٹرسٹ کرتے خدا کے جو ہے وہ خدا کے کلام کا، وہ ٹرسٹ کرتے ان ورڈز پہ جو یہ ورڈز یسوع مسیح نے بولے تھے. لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. بٹ آن دا ادر ہینڈ جب یسوع مسیح جو ہے وہ کھڑے ہوتے ہیں، یسوع مسیح کو بھی ان حالات کا سامنا تھا، بٹ he trusted the word, the instructions he received from God. یسوع مسیح نے ان ہدایات کا یقین کیا، اس سچائی کا یقین کیا، اس کلام کا یقین کیا جو خدا کی طرف سے اس کو ملا تھا. آؤ پار چلے. آمین. اور یہی چیز تھی کہ جب یسوع مسیح کھڑے ہوئے، یسوع مسیح نے حالات کو نہیں دیکھا. یسوع مسیح یہ جانتے تھے کہ یہ باپ کی مرضی ہے کہ ہم اس پار چلیں، اور وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے اس طوفان کو حکم دیا، اور لکھا ہے ساکت سب کچھ تھم گیا. سو انڈرسٹینڈ کریں، اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں. یہاں پہ جو سچائی میں آپ تک پہنچا، وہ شاگرد تھے، وہ یسوع مسیح کے ساتھ تھے، وہ یسوع مسیح کے ساتھ خدمت میں تھے. انہوں نے یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا کی قدرت کو کام کرتے ہوئے دیکھا، انہوں نے معجزات کا ایکسپیرینس کیا، لیکن سٹل اس کے باوجود وہ اس بات کو بھول گئے کہ خدا جو ہے، جو معجزات کرنے والا خدا ہے، خدا جو ناممکن کو ممکن بنا دینے والا خدا ہے، خدا جو چیزوں کو ایسے بلاتا ہے کہ گویا ہے، خدا کے لیے کوئی چیز ناممکن نہیں. وہ اس سچائی کو بھول گئے، اور وہ اس سچائی کو، جس سچائی کا ان کو سامنا تھا، اس کا انہوں نے یقین کرنا شروع کر دیا. اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انہوں نے اپنے منہ سے موت کا اقرار کرنا شروع کر دیا. اگر آپ مرکز کی انجیل اس کا جو ہے وہ پہلا باب اور اس کی 21ویں آیت سے لے کر 28ویں آیت کو پڑھیں تو وہاں پہ آپ کو ذکر ملے گا کہ جو ہے وہ شاگرد یسوع مسیح کے ساتھ تھے، اور انہوں نے دیکھا کس طرح سے ناپاک روح جو ہے وہ آدمی میں سے جو ہے وہ نکل جاتی ہے. پھر اس کے بعد آپ 32ویں آیت سے 34ویں آیت کو دیکھیں، پھر آپ 32ویں آیت سے 34ویں آیت تک دیکھیں تو وہاں پہ بہت سارے بیمار جو ہیں، جو مختلف بیماریوں میں تھے، اور بدروہیں جو تھیں وہ جو ہے وہ لوگوں میں سے نکلتی ہوئی نظر آتی ہیں. پھر جو ہے وہ 40ویں آیت سے پڑھیں تو وہاں پہ ایک کوڑی جو ہے وہ پاک صاف ہوتا ہوا نظر آتا ہے. پھر اسی طرح پھر اگر پترس کی سانس جو ہے وہ اس کو تپ تھی، یسوع مسیح نے اس کو جو ہے وہ بخار کو جھڑکا اور وہ جو ہے وہ تندرست ہو گئی. پھر اسی طرح اگر آپ دوسرے باب میں چلے جائیں تو دوسرے باب کے اندر آپ چلے جائیں اور دوسرے باب کی پہلی آیت سے 9ویں آیت تک پڑھیں تو وہاں پہ ایک مفلوج کا ذکر ہے جس کو 4 لوگ جو ہے وہ اٹھا کے لے کے آتے ہیں، اور وہ مفلوج جو ہے وہ شفا پا جاتا ہے، وہ ہیل ہو جاتا ہے. آمین. سو اسی طرح آپ ان چیپٹرز کو اگر آپ پڑھتے جائیں اور آپ 4تھے چیپٹر تک پہنچے تو آپ اس بات کو دیکھیں گے، آپ اس بات کو جانیں گے کہ شاگرد جو تھے وہ یسوع مسیح کے ساتھ رہے تھے. انہوں نے اس بات کو دیکھا تھا کہ خدا کی قدرت کام کرتی ہے. وہ اس بات کو جانتے تھے کہ یسوع مسیح کے ساتھ خدا کی قدرت کام کرتی ہے.
انہوں نے اس بات کا ایکسپیرئنس کیا کہ خدا جو ہے وہ ہر طرح کی صورتحال کو تبدیل کر سکتا ہے. خدا ناممکن کو ممکن بنا سکتا ہے. جس طرح ابھی ہم نے جو ہے وہ مرکز کی انجیل کے ان پیسیجز کو پڑھیں, ان آیات کو پڑھیں, تو وہاں پہ ہمیں جو ہے وہ اس چیز کا ذکر ملے گا. لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ یہ بھول گئے کہ ہم نے اس پار جانا ہے, اور وہ اقرار کرنا شروع کر دیا جن حالات کا ان کو سامنا تھا. سو یہ کوشچن میں آج آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, دا سیم کوشچن. اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو خدا نے آپ کو سنبھالا ہوگا, خدا نے آپ کو جو ہے وہ بچایا ہوگا, خدا نے حالات میں سے نکالا ہوگا. ہو سکتا ہے آپ کے مالی مسائل میں سے نکالا ہو سکتا ہے آپ بیمار ہو, خدا نے آپ کی بیماری سے آپ کو شفا دی ہو, خدا نے ناممکن صورتحال کو آپ کے لیے ممکن بنایا ہو. سو یہ کوشچن میں آج شام آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کیوں افریڈ ہیں, آپ کیوں جو ہے وہ خوف زدہ ہیں, اور کیا اب تک ایمان نہیں رکھتے؟ کیوں خوف زدہ ہے؟ جو خدا ماضی میں آپ کو سنبھالتا ہے وہ آج بھی, اگر آپ کو حالات کا سامنا ہے تو خدا آج بھی آپ کو سنبھالے گا. آپ کیوں ڈرتے ہیں؟ کیوں افریڈ ہے؟ کیوں خوف زدہ ہے؟ اب تک ایمان کیوں نہیں رکھتے؟ That's the question. کیا آپ ایمان رکھتے ہیں؟ کیا آپ خوف زدہ ہیں؟ یہ آپ سے آج شام آپ کو اپنے آپ کو دینا ہے. انڈرسٹینڈ کریں, اگر آپ بائبل کی سچائی کو دیکھیں, اگر آپ کلسیوں پہلا باب اور اس کی 13ویں آیت کو دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے اسی نے ہم کو تاریکی کے قبضہ سے چھڑا کر خدا کے عزیز بیٹے کی بادشاہی میں داخل کیا. انڈرسٹینڈ کریں, آپ کو اس لیے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور آپ کو ایمان میں قائم رہنے کی ضرورت ہے ہر طرح کے حالات میں. کیوں؟ بائبل یہ کہتی ہے خدا نے آپ کو تاریکی کے قبضہ سے, یعنی تاریکی کے قانونی اختیار سے چھڑا کر, آزاد کر کے, رہا کر کے, ہر وہ چیز جو تاریکی سے ہے, تاریکی کی بادشاہی کی طرف سے ہے, خدا نے قانونی طور پر آپ کو اس کے قبضہ سے چھڑا کر, نہ صرف چھڑا کر بلکہ لکھا خدا کے عزیز بیٹے کی بادشاہی میں داخل کیا ہے. سو یہ سچائی ہے. اس لیے آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے جب حالات آپ کے خلاف آتے ہیں. آپ کو ایمان میں کمزور ہونے کی ضرورت نہیں ہے جب حالات آپ کے خلاف آتے ہیں, بیکاز یو آر آلریڈی ڈیلیورڈ. آپ کو اس سچائی کا یقین ہونا چاہیے اور ان حالات کے خلاف اس سچائی کو ڈکلیئر کرنا چاہیے. پھر اگر آپ جو ہے وہ یوحنا کی انجیل اس کے 7ویں باب کو پڑھے تو وہاں پہ یسوع مسیح نے آپ کے لیے دعا کی ہے, یسوع مسیح نے آپ کے لیے شفاعت کیا کہ اے باپ اس شریر سے, شریر کے لیے انگلش میں لفظ استعمال ہوا ایول. ایول مینس ہر وہ چیز جو برائی ہے, جو آپ کے اگینسٹ ہے, لکھا ہے اس سے ان کی حفاظت کر. پھر جو ہے وہ اگر آپ لوکا 10 باب اور اس کی 18 سے 19ویں آیت کو پڑھے تو وہاں پہ لکھا ہے جاؤ, میں نے جو ہے وہ دیکھو میں نے تم کو اختیار دیا ہے, جاؤ سانپ اور بچھو کو کچلو اور ابلیس کی ساری قدرت پر غالب آؤ, تو تمہیں کسی چیز سے ضرر نہ پہنچے گا. You have given power and authority. You have given, آپ کو قانونی اختیار دیا گیا ہے آپ ابلیس اور اس کی بادشاہی پر حکمرانی کرنے کے لیے. So why are you afraid? اس لیے ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے ان حالات سے جو حالات ہمارے خلاف آتے ہیں. پھر یسایہ 54 باب اس کی 14ویں اور 16ویں آیت جو ہے یہ میں آپ کے لیے پڑھوں گا. سو وہاں پہ لکھا ہے کہ تم راست بازی سے پائیدار ہوگے, تم ہر طرح کی دہشت, ہر طرح کے خوف اور ہر طرح کے ظلم سے دور رہو گے. جو تمہارے خلاف اکٹھے ہوں گے وہ تمہارے سبب سے ہی گریں گے. ہاللویا. اور پھر 17ویں آیت میں لکھا ہے کوئی ہتھیار جو تیرے خلاف بنایا جائے گا, یسایہ 54 اس کی 17ویں آیت میں, کوئی ہتھیار جو تیرے خلاف بنایا جائے گا وہ کام نہ آئے گا, اور جو زبان عدالت میں تجھ پر چلے گی تو اسے مجرم ٹھہرائے گی. خداوند فرماتا ہے یہ میرے بندوں کی میراث ہے, ان کی راست بازی مجھ سے ہے. آمین. انڈرسٹینڈ کریں, یسوع مسیح نے ابلیس اور ابلیس کی فورسز کا برملا تماشا بنایا ہے. سو اس لیے آج شام میں آپ سے یہ کوشچن کرنا چاہتا ہوں اور آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں, آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو حالات سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے.
बल्कि आपको सिर्फ एक ही काम करना है। आपको खुदा के कलाम की जो सच्चाई है, आपको जो खुदा के कलाम की जो मर्जी खुदा की आपके लिए है, आपको अपने आप को उसके साथ जोड़े रखना है। आपको अपने फोकस को उस पे लगाए रखना है। आपको जो है वो हालात पे नहीं, आपको उस चीज पर तवज्जो देनी है। आपको उन बातों पर तवज्जो देनी है जो खुदा का कलाम कहता है, और आपको उस तूफान के अगेंस्ट खड़ा होना है। आमीन। यीशु मसीह ने कहा, अगर आप वापस 39वीं आयत को पढ़ें, मरकस की इंजील उसके 4 बाब और उसकी 39वीं आयत को वापस देखें, तो लिखा है उसने उठकर हवा को डांटा। इसलिए हमें हर उस तूफान को डांटना है जो हमारे खिलाफ सर उठाने की कोशिश करे। हमें उनको हुक्म देना है इन द नेम ऑफ जीसस, बिकॉज यू हैव अथॉरिटी। आपके पास इख्तियार है, आपके पास कानूनी इख्तियार है। अब आप तारीकी के कब्जा में नहीं है, अब आप इब्लीस के कब्जा में नहीं है, अब आप जो है वो इस जहान के खुदा के कब्जा में नहीं है। यू आर फ्री, यू हैव बीन सेट फ्री। और आपको छुड़ाने के लिए यीशु मसीह ने एक बड़ी कीमत दी है। आपके पास यीशु मसीह का नाम है जो सब नामों से आला है। सो आपको जो है वो हर उस तूफान के खिलाफ उठ खड़ा होना है जो आपके खिलाफ सर उठाने की कोशिश करे। एंड यू हैव टू स्पीक। लिखा है कि अगर तुम इस पहाड़ से कहोगे उखड़ जा, यू हैव टू स्पीक। आपको कहना है उन तूफानों से कि साकित हो जा, थम जा, ताकि वो आपकी जिंदगी में से खत्म हो जाए। लेकिन अगर आप शागिर्दों की तरह खुदा के कलाम से डिटैच होकर अपने आप को हालात के साथ अटैच कर लेंगे, तो आपके हालात जो है वो आपकी जिंदगी में कभी भी दुरुस्त नताइज नहीं देखेंगे। सो हालात के ऊपर जिंदगी बसर करें। हालात को मत इजाजत दें कि हालात आपको कंट्रोल करें, बल्कि आप खुदा के कलाम पर कायम रहते हुए हालात को अपने कंट्रोल में करें। आमीन। सो आज जो बात मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं वो ये है कि आपको हर उस तूफान के खिलाफ खड़े होना है जो आपकी जिंदगी में आने की कोशिश करे, क्योंकि तूफान खुदा की मर्जी आपके लिए नहीं है। अंडरस्टैंड करें, खुदा भला है, खुदा मोहब्बत है, खुदा आपसे प्यार करता है। बाइबल कहती है खुदा किसी को बदी से नहीं आजमाता। इसलिए अगर किसी तरह के भी तूफान का सामना है तो ये मत कहें कि ये खुदा की मर्जी मेरे लिए है, बल्कि जैसा लिखा है कि खुदा के ख्यालात हमारे लिए सलामती के हैं, भलाई की हैं, और वो हमें वो मुस्तकबिल बख्शता है जिसकी हम उम्मीद करते हैं। आमीन। मैं ये ईमान रखता हूं कि आज के इस कलाम के वसीला से आपको जरूर बरकत मिली होगी। अगर आपको बरकत मिली है तो आज के इस एपिसोड को, आज के इस पैगाम को जरूर अपनी टाइमलाइन पर अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करें, ताकि वो भी खुदा के कलाम से बरकत को हासिल करें। आप सब अपनी आंखों को बंद करें। खुदा बाप, मैं यीशु मसीह के नाम से ये दुआ करता हूं, आज का ये कलाम खुदा जितने लोग लाइव हैं, जो बाद में सुनते हैं, उनकी जिंदगी में 100 गुना फल लेके आए। खुदा उनका फेथ स्ट्रेंथन हो यीशु मसीह के नाम से, और वो हर तरह के हालात के खिलाफ उठ खड़े हों जिनका किसी भी तरह से उनको सामना है, यीशु मसीह के नाम से, ताकि तेरा कलाम जो कभी भी अंजाम नहीं लौटा, उन जिंदगियों में खुदा उन तेरा कलाम पूरा हो, और यीशु मसीह के नाम को इससे इज्जत और जलाल मिले। तेरा शुक्र यीशु मसीह के नाम से, आमीन। सो एक दफा फिर से मैं आप सबको जो है वो इनकरेज करूंगा कि आप हर सोमवार शाम 7 बजे हमें लाइव इस प्रोग्राम में ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो वीकली पैगामात हैं ये यूट्यूब पर क्रेडिट जनरसिटी मिनिस्ट्रीज के नाम से हमारा चैनल है, वहां पे मौजूद होते हैं। आप वहां पे भी जाएं, जरूर उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और वहां पे बहुत सारे मैसेजेस हैं, आप अपनी जरूरत के मुताबिक उनको सुन सकते हैं और खुदा के कलाम से शेयर हो सकते हैं। थैंक यू सो मच। मे गॉड ब्लेस यू रिचली।